अस्सलामु अलैकुम। पेश है सीरीज़ सीरत व तारीख़ अंबिया अलैहिस्सलाम में सीरत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का 5वां हिस्सा। बनी इसराइल की गुमराही के बारे में मूसा अलैहिस्सलाम को सब खबरें मिल रही थीं। आपने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के पोते फ़कास बिन उज़ैर बिन हारून अलैहिस्सलाम को हकीकत मालूम करने के लिए एक बनी इसराइल के ख़ैमे में भेजा। वो बनी इसराइल एक बनी मदियन की औरत के साथ सो रहा था। फ़कास को इस कदर गुस्सा आया कि आपने उसी वक्त ऐसा नेज़ा मारा कि दोनों को एक ही वार में छेद दिया। उन दोनों के मरने के बाद अल्लाह ताला ने बनी इसराइल से ताउन का अज़ाब उठा लिया। बनी इसराइल में कारून बिन यस्र बिन काहिद बेहद दौलतमंद शख्स हुआ है। इब्न कुलदून लिखते हैं कि कारून मूसा अलैहिस्सलाम का चचाजाद भाई था, लेकिन वो गुमराही और कुफ्र पर था। मूसा अलैहिस्सलाम ने उसको बहुत समझाया, लेकिन वो राह पर नहीं आया और बराबर अल्लाह ताला के हुक्म से बगावत करता रहा। मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे ज़कात अदा करने के लिए कहा और फरमाया कि 1000 दीनार में से 1 दीनार ज़कात दे। जब कारून ने हिसाब किया तो 1000 में से 1 दीनार भी बहुत ज़्यादा रकम हो रही थी। उसने न सिर्फ ज़कात अदा करने से इनकार किया, बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम पर ज़िना की तोहमत लगाई और एक औरत को तैयार किया कि वो इस बात की गवाही दे सके कि मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके साथ ज़िना किया। एक दिन जब मूसा अलैहिस्सलाम बात फरमा रहे थे कि चोर का हाथ काटा जाना चाहिए और ज़ानी गैर शादीशुदा को 100 कोड़े मारे जाएंगे और शादीशुदा को संसार किया जाएगा, कारून ये सुनकर बोल उठा कि अगर तुमने ऐसा किया हो तो। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि फिर मेरी भी वही सज़ा होगी। ये सुनते ही कारून उस औरत को बुला लाया जिसे झूठी गवाही के लिए तैयार किया था। मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत से कहा, मैं तुझे कसम देता हूँ उसकी जिसने तौरेत नाजिल की है, क्या मैंने तेरे साथ ऐसा किया है जो ये लोग कह रहे हैं? उस औरत ने कहा, नहीं, बल्कि इन लोगों ने मुझे ये कहने पर आमादा किया था। मूसा अलैहिस्सलाम को सख्त गुस्सा आया और आपने हुक्म इलाही से ज़मीन से फरमाया, इनको ले ले। बस ज़मीन फट गई और कारून अपने साथियों और खजाने के साथ ज़मीन में धंसने लगा। वो जब धंसने लगा तो बार बार मूसा अलैहिस्सलाम से रहम की दरख्वास्त करने लगा, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने कुछ ख्याल नहीं किया और वो ज़मीन में धंस गया। एक रोज़ मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल में वाज़ फरमा रहे थे। वाज़ सुनने वालों में से एक शख्स उठा और उसने कहा, ऐ कलीमुल्लाह, आप रूए ज़मीन पर सबसे ज़्यादा आलिम हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा भी यही ख्याल है। अल्लाह ताला ने उसी वक्त वही नाजिल फरमाई, मेरा एक बंदा मजमअल बहरीन में रहता है, वो तुझसे ज़्यादा आलिम है। आप हजरात से गुजारिश है कि मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर पहली बार देख रहे हो तो इसको सब्सक्राइब भी करें ताकि तमाम लोगों में जानकारी सबको हासिल हो। मूसा अलैहिस्सलाम को ये सुनकर उनसे मिलने की ख्वाहिश हुई। आप अल्लाह ताला की हिदायत के मुताबिक अल्लाह के उस बंदे से मिलने और तालीम हासिल करने के लिए अपने एक शागिर्द यूशा को साथ लेकर रवाना हुए, जिनका नाम खिज़्र अलैहिस्सलाम था। इस वाक़ये को अल्लाह ताला ने कुरान पाक में तफसील से बयान किया है। मूसा अलैहिस्सलाम मजमअल बहरीन पहुँचे और खिज़्र अलैहिस्सलाम से मुलाकात की। कुरान में है तर्जुमा, मूसा ने उससे कहा, क्या मैं आपके साथ रह सकता हूँ ताकि आप मुझे उस इल्म में से सिखाएं जो आपको सिखाया गया है? उसने कहा, तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकते और तुम उस चीज़ पर कैसे सब्र कर सकते हो जो तुम्हारी वाक़फ़ियत के दायरे से बाहर है? मूसा ने कहा, इंशाअल्लाह आप मुझको सब्र करने वाला पाएंगे और मैं किसी बात में आपकी नाफरमानी नहीं करूँगा। उसने कहा, अगर तुम मेरे साथ चलते हो तो मुझसे कोई बात ना पूछना जब तक कि मैं खुद तुमसे उसका ज़िक्र ना करूँ। फिर दोनों चले, यहाँ तक कि जब वो कश्ती में सवार हुए तो उस शख्स ने कश्ती में छेद कर दिया। मूसा ने कहा, आपने कश्ती में इसलिए छेद किया है कि कश्ती वालों को गर्क कर दें, ये तो आपने बड़ी सख्त चीज़ कर डाली।
اس نے کہا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہ کر سکو گے؟ موسیٰ نے کہا میری بھول پر مجھ کو نہ پکڑیے اور میرے معاملے میں سختی سے کام نہ لیجیے۔ پھر وہ دونوں چلے یہاں تک کہ وہ ایک لڑکے سے ملے تو اس شخص نے اس کو مار ڈالا۔ موسیٰ نے کہا کیا آپ نے ایک معصوم کو جان سے مار ڈالا حالانکہ اس نے کسی کا خون نہیں کیا تھا؟ یہ تو آپ نے ایک نامعقول بات کی ہے۔ اس شخص نے کہا کہ کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہ کر سکو گے؟ موسیٰ نے کہا کہ اس کے بعد اگر میں آپ سے کسی چیز کے بارے میں پوچھوں تو آپ مجھ کو ساتھ نہ رکھیں، آپ میری طرف سے اجر کی حد کو پہنچ گئے ہیں۔ پھر دونوں چلے یہاں تک کہ جب وہ ایک بستی والوں کے پاس پہنچے تو وہاں والوں سے کھانا مانگا۔ انہوں نے ان کی میزبانی سے انکار کر دیا۔ پھر ان کو وہاں ایک دیوار ملی جو گرنے والی تھی تو اس نے اس کو سیدھا کر دیا۔ موسیٰ نے کہا اگر آپ چاہتے تو اس پر کچھ اجرت لے لیتے۔ اس نے کہا کہ اب یہ میرے اور تمہارے درمیان جدائی ہے، میں تم کو ان چیزوں کی حقیقت بتاؤں گا جن پر تم صبر نہ کر سکے۔ سورہ کہف آیت 66 سے آیت 78 تک۔ خضر علیہ السلام نے فرمایا اب میں تمہیں تینوں چیزوں کی حقیقت بتاتا ہوں جن پر تم صبر نہ کر سکے۔ ترجمہ کشتی کا معاملہ یہ ہے کہ وہ کچھ مسکینوں کی تھی جو دریا میں محنت کرتے تھے، تو میں نے چاہا کہ اس کو عیبدار کر دوں، اور ان کے آگے ایک بادشاہ تھا جو ہر کشتی کو زبردستی چھین کر لے لیتا تھا۔ اور لڑکے کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے ماں باپ ایماندار تھے۔ ہم کو اندیشہ ہوا کہ بڑا ہو کر اپنی سرکشی اور کفر سے ان کو تنگ کرے گا، بس ہم نے چاہا کہ ان کا رب ان کو اس کی جگہ ایسی اولاد دے جو پاکیزگی میں اس سے بہتر ہو اور شفقت کرنے والی ہو۔ اور دیوار کا معاملہ یہ ہے کہ وہ شہر کے 2 یتیم لڑکوں کی تھی، اور اس دیوار کے نیچے ان کا ایک خزانہ دفن تھا، اور ان کا باپ ایک نیک آدمی تھا۔ بس تمہارے رب نے چاہا کہ وہ دونوں اپنی جوانی کی عمر کو پہنچے اور اپنا خزانہ نکالیں۔ یہ تمہارے رب کی رحمت سے ہوا اور میں نے اس کو اپنی رائے سے نہیں کیا۔ یہ ہے حقیقت ان باتوں کی جن پر تم صبر نہ کر سکے۔ سورہ کہف آیت 79، 80، 81، 82۔ اتنا بیان کرنے کے بعد خضر علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام اور یوشع کی نظروں سے غائب ہو گئے اور آپ دونوں مصر واپس آ گئے۔ اللہ جل شانہ نے فرمایا میں نے تم کو اردن سے فرات تک کا مالک کر دیا جیسا کہ تمہارے آبا و اجداد سے وعدہ کیا تھا، اور کسی مصلحت کی بنا پر بنی اسرائیل کو یسوع کی لڑائی سے منع فرمایا۔ اس کے بعد 120 برس کی عمر میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اپنے جوار رحمت میں بلا لیا، اور یوشع سے عہد لیا گیا کہ وہ بنی اسرائیل کے ساتھ بیت المقدس جائے اور وہیں قیام کرے، اور جو شریعت ان پر فرض کی گئی ہے اس پر عمل کرے۔ موسیٰ علیہ السلام کو وادی موآب میں دفن کیا گیا۔ آپ کی قبر کو آج تک کوئی نہیں جانتا۔ اس کے بعد شمویل علیہ السلام کی سیرت بیان کی جائے گی۔